सुख का सितारा सिर्फ अलिफ टीवी पर। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट डॉक्टर जवेरिया महमूद, और आज हमारे साथ जो खूबसूरत मेहमान मौजूद हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मैं आपको मिलवाती चलूं सरदार दर्शन सिंह से। कैसे हैं आप? सत श्री अकाल। बिल्कुल सत श्री अकाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का बड़ा करम है। आप सुनाएं? ठीक ठाक है, अल्लाह का शुक्र है। आपकी सर्दियाँ कैसी गुजर रही हैं? सर्दियाँ तो इस दफ़ा आई नहीं है कुदरत की वजह से। 2-3 दिन सर्दी, और इसको सर्दी तो नहीं कहते, ना बारिशें हैं ना कोई ऐसा मौसम है। बिल्कुल, हाँ, अल्लाह की तरफ से सर्दी इस दफ़ा आई नहीं है। बिल्कुल। और नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है बहुत ही खूबसूरत मेहमान जो कि स्पेशली कनाडा से आए हैं, और उनका बिज़नेस और इन्वेस्टमेंट में उनकी बहुत पहचान है, एक नाम है। और आज हम उनसे बात करेंगे कि ये जो बिज़नेस है और जो इन्वेस्टमेंट है इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है, स्पेशली जो पाकिस्तानीज़ है वो अपनी राइट इन्वेस्टमेंट कनाडा में कैसे कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख हसीब साहब, कैसे हैं आप? बहुत मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान की फ़ज़ाओं को हमारा सलाम। वेलकम टू पाकिस्तान, वेलकम टू लाहौर। बहुत खुशी हुई आप जैसे मेहमान जब शो का और स्पेसिफिकली लाहौर पंजाब का हिस्सा बनते हैं तो वो हमारे पाकिस्तानियों के लिए बहुत बाइस फ़ख्र होता है। दर्शन सिंह, आपसे स्टार्ट करते हैं। आपसे पहले तो ये बताते चलिए कि आपकी लाइफ क्या चल रहा है आजकल। आप बड़े हैपनिंग से हैं लाहौर में, माशाल्लाह बड़ी कनेक्टिविटी, बड़ी हेल्दी आपकी वो मतलब गठजोड़ चीज़ें, बड़े मामलात, पॉलिटिक्स में भी बड़े इन है। तो ये इतनी चीज़ों को मैनेज कैसे कर लेते हैं? ये टाइम मैनेजमेंट कैसे कर लेते हैं आप? टाइम देखो, सोने से पहले हम रात को एक चार्ट शीट बनाते हैं और उसके ऊपर टाइमिंग होती है कि किसको क्या टाइम देना है। और डेली हमारी रूटीन है कि मैं रात को सोने से पहले अपना टाइम और सारी चीज़ें लिख के उसके बाद मैं उस पर दूसरे दिन प्लान करता हूँ और सारा दिन गुजर जाता है बिजी। जी जी। तो अचानक से आने वाली मसरूफियत को या फिर कोई भी दुख सुख चीज़ ऐसे कोई भी कहीं जाना पड़े उसको कैसे मैनेज करते हैं? वो फिर पेंडिंग कर लेते हैं। कोई ऐसे मीटिंग्स हो जो दूसरे दिन पे डल सकती हैं वो अगले दिन पे कर लेते हैं। और जो गमी है वो तो एकदम से आती है, वो उस पे जाना ज़रूरी होता है। और खुशियाँ वैसे ही हम प्लानिंग में होती हैं कि कहाँ जाना है और कहाँ नहीं जाना। अच्छा, आप मतलब आप हर चीज़ प्लानिंग से थोड़ा डिसिप्लिन चलते हैं, लाइफ को अपने डिसिप्लिन रखा है। दैट्स वंडरफुल। और आपका ख़ानदानी पस मंज़र क्या है? इस हवाले से हमारे नाजरीन को कुछ बताइएगा। मैं बेसिकली बिलोंग KPK से हूँ और मैं वादिया तिरा में पैदा हुआ हूँ। अच्छा। और 350 साल से हमारी आबा और अजदाद की वहाँ पे हरी सिंह नलवा के बाद वहाँ पे हमारी हिस्ट्री है, वहाँ पे तिरा में KPK में। ओके ओके। और 77 में मेरे दादाजी ने पेशावर शहर आए। उन्होंने वहाँ महसूस किया कि हमारे वहाँ शहर में गुरुद्वारा कोई नहीं था। 47 के बाद गुरुद्वारा कोई था नहीं। तो उन्होंने फिर कोशिश की और 78 में जो 47 में गुरुद्वारे बंद हुए थे, भाई जोगा सिंह के नाम से पेशावर शहर में एक गुरुद्वारा था और उन्होंने वो खोला। उसके बाद हमारी फैमिली भी 78 में लाहौर आ गई। मैं भी छोटा सा था, 3-4 साल का, तो मुझे भी साथ ले आए और वहाँ से हम फिर पेशावर बसे और पढ़ाई पेशावर में की शहर में। और उसके बाद जब यूनिवर्सिटी का टाइम आया तो मैं बिजनेस में आ गया। ज़बरदस्त, बहुत ही खूबसूरत बात। हाँ, तो फिर 95 में मैंने बिजनेस स्टार्ट किया। अच्छा जी, तो उसके बाद फिर चल रहा है। ज़बरदस्त। और ये बहुत ही खूबसूरत बात है कि आपका हमारे पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ बहुत ही प्यार है, और ये हमारी कम्युनिटी को बहुत ही खूबसूरत करता है। और स्पेसिफ़िकली जब हमारे सिख बरादरी के लोग आते हैं जो कनाडा से ट्रैवल करते हैं, और स्पेसिफ़िकली जब यहाँ पे गुरुद्वारा विज़िट करते हैं, तो आप उनको भी मेरे ख्याल से बहुत अच्छी तरह से वेलकम करते हैं। मैं कई कमेटियों को उनमें से मेंबर भी हूँ जी। हाँ, जो उसमें हम लोगों को लुक आफ्टर करते हैं। जी जी। अच्छा शेख हसीब साहब, आपकी तरफ आते हैं। आप ये बताते चलिए कि माशाल्लाह आप हंट ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के ऑनर हैं और हेड हैं। आप हमारे पाकिस्तानी जो इन्वेस्टर्स हैं, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके साथ बहुत फ्रॉड और स्कैम हो जाता है, बहुत बार करोड़ों और अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट होती है जो गलत हाथों में लगती है, और उसके बाद रिकवरी के चांसेस भी नहीं होते और गलत जगहों पे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो आपको क्या लगता है कि बैरून मुल्क में हमारे पाकिस्तानीज़ ओवरसीज़ में माशाल्लाह आपका बहुत एक्सपीरियंस नाम है और माशाल्लाह 18-20 साल का तजर्बा भी है, तो इस हवाले से जो लोग राइट जगह
پہ رائٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں اور ان کو بینیفٹ بھی ہو, اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کچھ. دیکھیں جی, جب بات کرتے ہیں انویسٹمنٹ کی تو انویسٹمنٹ پاکستان میں بھی لوگ کر رہے ہیں, کینیڈا میں بھی کر رہے ہیں. جی. اب جو کینیڈین مارکیٹ ہے وہاں پہ آپ کو ایک ہے کہ آپ انفلیشن, جیسے پاکستان میں روپیہ ہے اس کی قیمت کی اسٹیبلٹی نہیں ہے, لیکن وہاں پہ اسٹیبلٹی ہے. جو آپ نے کویشچن کیا ہے وہ بہت ویلڈ کویشچن ہے. اسکیم تو یہاں پہ بھی بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے. جو بھی بندہ انویسٹمنٹ کے لیے, ایک لفظ ہوتا ہے ڈیو ڈیلیجنس, جو بھی اس کو کمپلیٹ نہیں کرے گا, ایگریسو ہو کے کرے گا, وہ ڈیفینیٹلی نقصان اٹھائے گا. اس کے لیے جیسے میں 18 سال سے اسی بزنس میں ہوں, اور مجھے اللہ کا بڑا احسان ہے کہ جو میں بزنس کرتا ہوں, ہر سال ان بزنسز کی وجہ سے 200 سے 250 فیملیز اس بزنس میں آتی ہیں, اپنے بینیفٹس اٹھاتی ہیں. جو رہ گیا کہ اسکیم کو کنٹرول کرنا, بینگ ایز اے پروفیشنل میرا کام ہے. جب بندے آ رہے ہیں تو ہم ان کو یہ بتاتے ہیں ایوری کپ آف ٹی از ناٹ فار ایوری ون. ہم کو دیکھتے ہیں کہ ان کا رسک ٹالرنس کتنا ہے, ان کی ایکسپرٹیز کون سی ہیں. جیسے وہاں پہ جو بزنسز ہیں, اسمال بزنسز ہیں, وہاں پہ انویسٹمنٹ کے بزنسز ہیں, جیسے کنسٹرکشن ہو رہی ہے پوری دنیا میں اس وقت, وہاں پہ جنک ہو رہی ہے منی, وہاں پہ انجیکشن بہت زیادہ ہے. وہاں پہ پیٹرول پمپس ہیں, وہاں پہ پلازاز ہیں, موٹرز ہیں, ہوٹلز ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے جب آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو انویسٹمنٹ کے بعد ڈفرینٹ اپرچونیٹیز کے ساتھ آپ کو وہاں پہ سٹیزن شپ کی بھی آفرز ہوتی ہیں. جی. تو اس لیے وہ جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں ان کو سیف ہیون دینے کے لیے ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے 1-on-1 پہ بندے کی اسکل اور اس کی رسک اور اس کی انویسٹمنٹ پورٹ فولیو کے حساب سے بات کرتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ سے ہمارے پاکستان سے بہت سے دوست جاتے ہیں, اور اللہ نے میرے پہ احسان کیا ہوا ہے کہ کبھی کسی کو غلط بزنس نہیں دیا. تو یہ ایک بہت بڑا رسک فیکٹر جو ہم منیمائز کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور باقی رہ گیا کہ بزنس اس وقت وہاں پہ کون سا چل رہا ہے. تو اس وقت بزنس جو ہے, اگر ڈیولپر ہے, کنسٹرکشن کا کام کر رہے ہیں تو بہت زیادہ ہے. دوسرا ہے فوڈ فرینچائزیز میں بہت بزنس ہے. اب فوڈ فرینچائز میں آپ تھوڑی انویسٹمنٹ کر کے بہت ریٹرن لیتے ہو اور آپ کا لو ٹائم فریم ہے. لیکن اگر آپ کنسٹرکشن میں آتے ہو تو آپ کا لانگ ٹائم فریم ہے کہ ایک پروجیکٹ لینا, اس کو کمپلیٹ کرنے میں 3 to 4 ایئر لگتے ہیں. منی تو ہے لیکن بہت سے لوگ پینک ہو جاتے ہیں کیونکہ یہاں سے جو جا رہا ہے وہ کوئک رچ اسکیم سے جاتا ہے. وہاں پہ کوئک رچ اسکیم کے لیے آپ کو اسمال بزنس کرنا ہوتا ہے. تو باقی میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں کہ جیسے ہمارا لیڈیز کپڑے کا کام ہے وہ وہاں کیسے چلتا ہے اور وہ اس میں کیسے انویسٹمنٹ ہوگی؟ ایکچولی بات یہ ہے کہ میں اپنی بات کرتا ہوں. ہر ایک میرے پاس بندہ آیا, وہ مجھے کہتا ہے جی میرے پاس فارمیسی کی پروڈکٹ ہیں. ایک بندہ مجھے پاکستانی ملا, وہ کہتا ہے جی میرے پاس سپورٹس کی پروجیکٹس ہیں. یہ وہ بندہ کام کر سکتے ہیں جو کہ ٹریڈ ہاؤس چلاتے ہیں. جو ٹریڈ ہاؤس چلاتا ہے اس کے پاس ٹریڈنگ کا ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ بھی میرے پاس یہ بھی پروجیکٹ آئے گا میں بھیج دوں گا, یہ بھی آئے گا بھیج دوں گا. میں اسپیشلائزڈ کرتا ہوں ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ میں. تو اس لیے میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ اس کے لیے آپ کو بہت سے لوگ ہیں جو کہ ٹریڈ ہاؤسز چلاتے ہیں. آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے تو وہ آپ کو رائٹ, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا آدھا علم جو ہوتا ہے وہ نقصان بہت پہنچاتا ہے. تو میں آپ کو آدھا علم نہیں دینا چاہتا. نیم حکیم خطرہ جان اور نیم ملا خطرہ ایمان نہیں, بلکہ یہ نیم انویسٹمنٹ کا جو ہوتا ہے نا. میں نے ایک چیز سیکھی ہے بھائی جی کہ یہ جو بزنس ہے نا, اگر غلط آپ نے ایک دفعہ ڈیسیژن لیا نا تو یہ چمڑی بھی نہیں رہتی. بالکل ایسے ہی. اور میں نے 2004-05 میں 40 کروڑ کا لاس کیا. ہاں جی. تو وہ 9-10 سال کے ایکسپیرینس تھا اور اس میں اتنے پیسے لگا دیے کہ وہ سارے پیسے ڈبو گئے. ہاں بالکل یہی ہوتا ہے. اس لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ انویسٹمنٹ میں جب بھی ڈیسیژن لینا ہے کبھی بھی رسک یا ایگریسو ہو کے نہیں لینا. ڈیو ڈیلیجنس کو کمپلیٹ کر کے ود دا پیشنس آف مائنڈ. ناظرین ہمارے ساتھ بہت ہی خوبصورت مہمان موجود ہیں اور بہت دلچسپ گفتگو جاری ہے. چلتے ہیں بریک کی طرف. صبح کا ستارہ صرف پلف ٹی وی پر. ویلکم بیک ناظرین. چلتے ہیں ہم اپنے مہمانوں کی جانب. درشن سے ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں جو سکھ کمیونٹی کی زندگی ہے وہ کیسی ہے؟ کیا آپ کو کبھی چھوٹی بڑی شکایتوں کا سامنا ہوا اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے عوام آپ کے ساتھ کیسا رویہ رکھتے ہیں؟ میں بیسک آپ نے جو بات کی کافی شوز میں نے بات کی ہے کہ سکھ پاکستان میں اسپیشل ہے.
کیونکہ سکھوں کو جو پاکستان میں عزت ملتی ہے میرے خیال سے یہ کینیڈا سے آئے ہیں اور کینیڈا میں بھی نہیں ہوگی, انڈیا میں بھی نہیں ہے, اور امریکہ اس کنٹری میں بھی اتنی عزت نہیں ہے جو پاکستان میں سکھوں کی عزت ہے. ایک تو وہ بابا گرو نانک دیو جی کے جائے پیدائش کی وجہ سے, اور آخری رسومات بھی بابا گرو نانک دیو جی کی ادھر ہوئے ہیں. اور دوسری جو چیز ہے کہ ہم ایک ہی بارڈر پہ, پاکستان اور انڈیا ایک تھا, تو دادا پردادے جو یہاں پہ رہتے ہیں مسلم کمیونٹی کے, ان کے بھی آباء و اجداد پہلے سکھ تھے, کوئی مسلم سے سکھ بنا ہے, کوئی ہندو سے مسلمان بنا ہے, کوئی سکھوں سے مسلمان بنے. تو ہم ایسے نہیں لگتا کہ میں کسی دوسرے ملک میں ہوں, میں اپنے ملک میں ہوں, اور مجھے آج تک کوئی شکایت کا موقع ملتا ہی نہیں ہے کوئی ایسا. میرے سے لوگ بہت پیار کرتے ہیں. زبردست, بہت ہی خوبصورت بات. اچھا سنا ہے رمضان میں لبرٹی مارکیٹ میں آپ بہت ہی خوبصورت دسترخوان لگاتے ہیں, تو یہ جذبہ کیسے پیدا ہوا؟ کیا یہ آپ مطلب کہ آپ کی کیا اسکول آف تھاٹ ہے اس کے پیچھے؟ ہمارے ناظرین سے شیئر کیجیے گا. میں جب چھوٹا سا تھا, اسکول میں پڑھتا تھا, تو میرے دادا جی نے اپنا ہمارا مذہبی اسکول بھائی جوگا سنگھ, ایک ہمارا پشاور میں اپنا اسکول بھی ہے, تو بھائی جوگا سنگھ اسکول میں جب میں سیکنڈ ٹائم پڑھنے جاتا تھا مذہبی پڑھائی کے لیے, تو میں چاکلیٹ وغیرہ, مجھے دادا سے پیسے دیتے تھے کہ ہم نے اسکول میں چاکلیٹ بانٹنی ہے, تو انہوں نے پھر مجھے تھوڑے سے زیادہ کہ اچھے کام ہیں بچوں میں جو نہیں لے سکتے تھے, ہم ان کو چاکلیٹ اور اس طرح کی بسکٹ وغیرہ دیتے تھے. اس سے مجھے شوق پڑا. پھر میں, اللہ کا بڑا احسان ہے, لاہور MGF لائنس کلب کا ممبر بھی ہوں میں. ایسے بہت ساری NGOز ہیں میں جن کا ممبر ہوں. اور لنگر ہمارے بابا گرو نانک دیو جی نے 20 روپے سے چلایا تھا. وہ 20 روپے کا لنگر اب آج دنیا آخر تک, جب تک دنیا ہے, وہ 20 روپے کا لنگر ختم نہیں ہوتا. اور اسی لنگر میں سے یہ رمضان میں ہمارا ایک لنگر چلتا ہے, دسترخوان لگتا ہے لبرٹی میں. اس میں پہلے ہم نے 200 بندوں کا کیا تھا, پھر اسی ویک میں ہم نے 400 کا کر دیا. اب انشاءاللہ اس دفعہ ہمارا پلان ہے کہ ڈیلی ہم 1000 بندے کا کریں, اور روٹین میں ہمارا کہیں نہ کہیں لنگر چلتا ہے. بہت خوبصورت بات. مین ٹو سے دیٹ کہ آپ جب ہیومینٹی کے لیے, انسانیت کے لیے کرتے ہیں, تو چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو, کوئی بھی چیز ہو, اللہ کو یہ چیز بہت ہی پسند ہے. اور انسانیت کو بھی, جو انسانیت کا مذہب ہے, اس سے اوپر کوئی چیز نہیں ہو سکتی. یہ ہم یہ نہیں ہے کہ رمضان میں کرتے ہیں, ہم جیسے یہ شیعہ حضرات کے دن ہوتے ہیں, محرم میں بھی ہم لنگر لگاتے ہیں, اور جو بھی ہندوؤں کے کوئی تہوار آتے ہیں تو ہم وہاں پہ جا کے ان کے یہاں بھی لنگر لگاتے ہیں. ہمارے اپنے جو ویساکھی ہوتا ہے, یا بابا گرو نانک دیو جی کا جنم دن ہوتا ہے, یا ہمارے اور گروؤں کے جنم دن ہوتے ہیں, یا کوئی ایسا ہو, تو ہم ڈیلی لنگر لگاتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہوتا. مین ٹو سے دیٹ بزنس کے ساتھ ساتھ انسانیت اور خدمت کا جذبہ. مجھے پرائڈ آف پاکستان کا ایوارڈ بھی اسی چیز پہ ملا ہے کہ میں نے کئی ہزار بچیوں کی فی سبیل اللہ شادیاں کی ہیں. اور آج بھی کوئی بہت بڑے یعنی اجتماعی شادیاں ہوتی ہیں, تو اس میں اکثر کپڑے وغیرہ میرے طرف سے جاتے ہیں, یا کوئی کھانا میری طرف سے جاتا ہے, تو یہ اس میں مجھے یعنی دل کو خوشی ملتی ہے. زبردست, بہت ہی خوبصورت بات شیئر کریں ہمارے ناظرین سے. شیخ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, آپ یہ بتائیے گا کہ محفوظ انویسٹمنٹ کس کو کہا جاتا ہے, اور اسپیسیفکلی جو پاکستانی کینیڈا میں محفوظ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ پراپر اس کا ریٹرن کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا. میں چاہ رہا تھا کہ آپ یہ سوال کریں. جی. اس وقت پاکستان میں یہ پوزیشن ہے کہ ہر بندہ چاہ رہا ہے کہ ہم لوگ انویسٹمنٹ کریں. کوئی انگلینڈ میں جانا چاہ رہا ہے, کوئی صرف انویسٹمنٹ کے لیے. اب یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس ایک بندے کا فون آیا, وہ کہتا ہے کہ شیخ صاحب میں نے نا فلاں بندے کے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کیا, تو میری ڈیل چل رہی ہے, تو میں اگر یہ نہیں مٹیریلائز ہوگی تو میں آپ سے بات کروں گا. میں نے خاموشی اختیار کر لی. اس بندے نے اس دوسرے کنسلٹنٹ کو $70,000 ایک بھیجا, پھر اس کے بعد $100,000 بھیجا. وہ بندہ جو تھا اس نے 170 لے لیا. اب اس کے بعد وہ تو یہاں پہ بیٹھا ہے اور وہ وہاں پہ بیٹھا ہے. کتنے پروبیبلٹی ہے کہ اس بندے کے وہاں کا ویزا لگے گا؟ تو یہ سارا سکیم ہے. محفوظ انویسٹمنٹ کا سب سے اچھا طریقہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے ساتھ آپ کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں, ہم آپ کو سجیشنز بھیجتے ہیں, آپ کو ہم ایک کانٹریکٹر کے بیس پہ بھیجتے ہیں کہ آپ یہاں پہ وزٹ پہ آؤ. جب آپ وہاں پہ وزٹ پہ آتے ہو, آپ کو وہاں پہ ہم ایکسپلورٹری ٹور کراتے ہیں, پھر وہاں پہ آپ بیٹھ کے ڈیسیژن لیتے ہو. اینڈ سیکنڈ, دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از منی ٹریل. آپ کو لیگل وے سے منی ٹریل یہاں سے وہاں پہ لے کے جانی ہوتی ہے.
यहाँ से वहाँ पे, जो कि मनी ट्रेल है। अब बहुत से लोग बंदे कहते हैं वो हो जाएगा, नहीं होगा, गलत बात है। आप अगर एक पेनी भी लेफ्ट राइट वे से बेच रहे हैं तो वो मनी ट्रेल में नहीं आता, तो इसका मतलब है आप शुरू में ही किसी फराडिये के पास फंस गए हो। अब जहाँ पे वहाँ पे आ जाता है, देखिए आपको मैं एक बात बताता हूँ, अगर आप घर में बैठे हैं तो दर्शन जी से बात करते हैं, चलो ये आओ बाहर कहीं चलते हैं, तो दर्शन जी ने ये नहीं कहना आओ जी मूवी देखने चलते हैं, इन्होंने कहना फलां रेस्टोरेंट बहुत अच्छा है, चलो उत्थे जाके बैठने हैं, ऐसे ही ठीक है ना। अब ये है कि पैसे तो उन्होंने मेरे देने ना, मैं तो गेस्ट हूँ, मैंने तो देने नहीं है, पैसे तो इन्हें नहीं देने, मैं तो शेख हूँ वैसे भी। तो जब पैसे इन्होंने देने तो, लेकिन रेस्टोरेंट का तो मैं ही बताऊंगा। तो इसलिए बहुत से पाकिस्तानी जो स्मॉल इन्वेस्टमेंट में आना चाह रहे हैं, हम उनको वेलकम करेंगे कि मेरे पास इस वक्त एक बहुत बड़ी अल्लाह की ब्लेसिंग है कि मेरे पास इस वक्त 8 फ्रेंचाइजर कॉन्ट्रैक्ट है, एक्सक्लूसिव राइट फॉर कनाडा। सिर्फ मैं उनके साथ डील करता हूँ और कोई बंदा नहीं कर सकता पूरे कनाडा में। तो ऐसी चीज़ों के लिए अगर आप अपॉर्चुनिटी लेना चाहते हैं तो फूड में थोड़ी इन्वेस्टमेंट है, $4.5-5 लाख की इन्वेस्टमेंट, लेकिन महीने का 10-15। पर कई लोगों की तो इतनी महीने की भी इनकम नहीं होती है। ये मैं डॉलर की बात कर रहा हूँ, जो वहाँ पे आना चाहते हैं वो तो डॉलर में इन्वेस्टमेंट करके आएंगे ना। तो शेख साहब, यू आर लुकिंग फॉर द पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट पीपल, मतलब इन्वेस्टर्स विद द डॉलर्स। नहीं, मैं लुकिंग नहीं कर रहा, मैं अवेयर कर रहा हूँ। अच्छा, अब बिल्कुल कि अगर आप आना चाहते हैं तो आपके पास इतने पैसे होने चाहिए। 4-5 लाख डॉलर नाज़रीन आपके पास हो तो फिर आप कनाडा में इन्वेस्टमेंट देखिए, हम लोग शेख हैं, हम लोग शेखों को ये एक फार्मूला देते हैं हमारे कि बिजनेस जो है ना, ये काम है कि आपने हाथी पाला है जी, जो गन्ने खाता है, जो घास देगा उसके सर पे ना हाथी पाँव रख देता है। तो इसलिए गन्ने खाने का, अगर आप तो बिजनेस में आना है ना वहाँ पे बिजनेस वीजे पे, तो फिर घास वाला नहीं काम, फिर गन्ने वाला ही काम है। तो सर जी आपका ऐसे ही है, ऐसे ही है। और शेख पूरे दुनिया में एक मशहूर कौम है। ये लतीफ़ों की उस पे नहीं कह रहा, बिजनेस में चुनियोटी शेख हो गए, हम शेख का अनु गो हैं। अच्छा नहीं, मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ कि शेख पूरे पाकिस्तान में आप देखेंगे बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, और ये जो बात कर रहे हैं सही कर रहे हैं कि आप गलत हाथों में कहीं ना फंसें और अपनी इन्वेस्टमेंट सेफ रखें। आज का हमारा सेशन सिर्फ यही है कि आपके जो यहाँ पे लिसनर्स हैं, वो देखने वाले हैं, हम उसको अवेयर कर सकें कि वो किसी स्कैम या किसी ऐसी चीज़ का हिस्सा ना बन जाए। देखो आज पूरी दुनिया में स्कैम, पाकिस्तान में देखो हर जगह पे फ्रॉड हो रहा है, और हमारी तो बदनसीबी है कि हम दूध में भी मिलावट करते हैं, बल्कि पानी में दूध डालते हैं जी, ऐसे हमारे यहाँ पे दूध मिलता है। और कई चीजें ऐसी हैं कि हम अपने आप से स्टार्ट करें, ये नहीं कि हम दूसरे को कहें, अपने से स्टार्ट करें कि आप क्या डेली कुछ बेहतर कर सकते हो मुल्क के लिए और पाकिस्तान के लिए। मुल्क पाकिस्तान वो मुल्क है कि जितने भी शेख साहब कनाडा में रहे, आखिरी इनको याद आ जाता है कि आखिरी उम्र में कि हम पाकिस्तान। मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं पूरे पाकिस्तान को एक पैगाम देता हूँ आपके इस प्रोग्राम से। मैं रशिया में काफ़ी देर रहा, मैं पिछले साल वहाँ पे गया हुआ था, उज़्बेकिस्तान में। वो इतना बैकवर्ड था कि अगर उसे कहो ना कि 1500 साल पुराना, उससे भी ज़्यादा था। इस साल मैं गया हुआ था, कैन यू बिलीव कि उसने यूरोप को पीछे छोड़ दिया। सिर्फ एक बेस, उन्होंने एक बेस की है कि पूरा मुल्क, उनके पास इतने ज़्यादा सड़कों का जाल नहीं है, उनके पास इतने नेचुरल रिसोर्सेज नहीं है। पाकिस्तान इज द ओनली हेवन ऑन प्लेनेट, इज द ओनली हेवन ऑन प्लेनेट। अगर सिर्फ आप टूरिज्म को सेव कर दें, मैं कहता हूं कि पूरी दुनिया के टूरिस्ट यहाँ पे आएंगे, एक एक घर में डॉलर की बारिश होगी, यहाँ से कोई जाएगा नहीं। सिर्फ आपको अल्लाह सुब्हाना ताला ने केपीके में ऐसी जगह दी हुई है, अंदरूनी सिंध में इतनी अच्छी जगह है। आप सिर्फ हड़प्पा मुंजे दौड़ों को कर लो, आप बलूचिस्तान को कर लो, आप बलूचिस्तान के ऊपर कम से कम कुछ नहीं 11 से 15 स्पॉट ऐसे हैं कि पूरी दुनिया आने के लिए तैयार है, लेकिन सेफ्टी आपने देनी है। टूरिज्म को करें, मैं आपको गारंटी करता हूँ यहाँ से कोई बंदा बाहर नहीं जाएगा। जबरदस्त। और दूसरी ये भी है कि आप देखें, आप जितने हम मीडिया, सोशल मीडिया पे प्रोपेगंडे चला रहे हैं, इसको बंद करें खुदारा। पाकिस्तान का सोचें, पाकिस्तान अगर आप लोग अपनी माँ होगी तो फिर सब कुछ है।
بچوں کے سر پہ ماں ہی نہیں ہوگی تو کیا ہوگا. پاکستان کے لیے سوچیں, سوشل میڈیا کو اور یہ پروپیگنڈے اور 2 نمبری جو جتنے بھی جھوٹے اور پروپیگنڈے ہیں وہ کم از کم نہ کیے جائے پاکستان میں. آپ پالیٹکس کی خارج سے بات کر رہے ہیں؟ نہیں پالیٹکس نہیں, لوگوں کے جو آل ورلڈ. دیکھو آپ ایک چھوٹا سا ایک جیسے ایک چھوٹا سا دھماکہ ہو جاتا ہے سلنڈر, اور جیو کے ہر 2 منٹ بعد, ہر 3 منٹ بعد کی بہت بڑا ثانیہ ہوا اور یہ ہوا, یہ چھوٹے چھوٹے. اچھا, آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ لوگوں میں اتنی سنسنی نہ پھیلائی جائے جس سے آپ کی طبیعت خراب ہو یا پھر آپ کا مینٹل. نہیں دیکھو یہ سوشل میڈیا یا جتنے میڈیا ہیں پوری دنیا میں دیکھی جاتی ہیں, اور پاکستان کے جتنے چینل ہیں وہ ہمارے کینیڈا میں پاکستانی رہتے ہیں انٹرنیشنلی, یا یو کے میں, یا جتنے جہاں پہ بھی رہتے ہیں یہ سارے وہی دیکھتے ہیں, اور وہ اتنے خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ پاکستان آنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا. میں آپ کی بات کو انہینس کرتا ہوں. پاکستان میں اتنا ٹیلنٹ ہے, ہمارے وہاں پہ کینیڈا میں پوری دنیا سے لوگ آئے, اگر وہاں پہ آپ جنرلی چلے جائیں نا تو 10 بندے وہاں پہ کھڑے ہیں, 10 میں سے کوئی شاید سیم نیشنلٹی کا بندہ ہوگا بیک ہوم سے, لیکن پاکستانی لوگ ماشاءاللہ اتنے جینیس ہیں. باقی لوگ کبڈی کوئی نہ کوئی ایسی چیز کی بیس پہ ہیں, لیکن پاکستانی 90% اسکلڈ بیس پہ, ایجوکیشن بیس پہ وہاں پہ امیگریشن لے کے ہیں. خدا را پاکستان کا ٹیلنٹ ضائع نہ کریں. آپ کے پاس آئی ٹی ہوم نہیں, آئی ٹی ہب ہو آپ لوگ. آپ کے پاس اتنے جینیس لوگ ہیں, ان کو یہاں پہ یوٹیلائز کرو. اور اس کے لیے میں پاکستان گورنمنٹ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے لیے یہاں پر آئی ٹی ہومز بنائیں. ہم پوری دنیا سے, میں وہاں سے بیٹھ کے میں نے باہر کانٹریکٹ کیے ہوئے ہیں کہ مجھے یہ چاہیے, میں یہاں پہ کانٹریکٹ کیا, یہاں سے انٹرنیٹ ہی نہیں چل رہا, ہم 5G میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پہ 4G نہیں آ رہا, یہاں پہ ٹویٹر نہیں ہے. آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. انٹرنیٹ ہب کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے ایک زون بنانا ہے, اس زون میں جب بندہ جا کے امپلائی یا بیٹھے گا اس کو ساری فیسیلیٹیز اویلیبل ہیں, وہ گھر میں نہیں ہے لیکن باہر ہیں. تو اس وقت میں یہ کہوں گا, آپ اگر ٹورزم اور صرف آئی ٹی پروفیشن کو اگر پراپر کر لیں, جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, آپ دنیا میں تہلکہ مچا سکتے ہیں. اور پھر مجھے کینیڈا کی انویسٹمنٹ کی بات نہیں کرنی ہوگی, پھر میں یہاں پہ آ کے وہاں سے بندے لے کے آؤں گا, دنیا سے بندے پاکستان. شیخ حسیب صاحب, مجھے تو ایسا لگا کہ ہم ایک دم سے جو ہے وہ انویسٹمنٹ اور یہ انویسٹرز اور یہ تمام چیزیں کہ بزنس کیسے اسٹارٹ کیا جائے, وہاں سے ایک دم سے ہم اس پہ شفٹ ہو گئے کہ ہاؤ وی ڈیولپ, مطلب ٹورزم ان پاکستان. میں نے پہلا سجدہ اس ملک میں کیا تھا, تو میری ماں دھرتی تو یہی ہے نا. بالکل, یہ بہت خوبصورت بات ہے. یہ میری مدر لینڈ ہے, وہ میرا ہوم لینڈ ہے, بالکل, تو ماں تو نہیں نا چھوڑ. ناظرین, بہت ہی دلچسپ گفتگو ہو رہی ہے, ملتے ہیں بریک کے بعد. سکا ستارہ صرف پلف ٹی وی پر. ویلکم بیک ناظرین. ہم چلتے ہیں اپنے مہمانوں کی جانب اور اب درشن سنگھ سے سوال کرتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ پرائڈ آف پاکستان کا بھی آپ کو ایوارڈ ملا, اور حکومت پاکستان آپ کو ڈفرینٹ ایئرز میں ڈفرینٹ گورنمنٹس کے ساتھ آپ کو اپریشیٹ کرتی ہے, بڑے سراہتے ہیں, تو اس کے پیچھے کیا راز ہے اور آپ نے کیسا فیل کیا؟ دیکھو, میں ایک پاکستانی اور پاکستان کے لیے کام کرتا ہوں اور انسانیت کے لیے کام کرتا ہوں, اور اس پہ مجھے پیس ایوارڈ بھی ملا گورنمنٹ آف پاکستان سے, پھر پرائڈ آف پاکستان کا ایوارڈ بھی ملا. ایسے زبردست بزنس اچیومنٹ ایوارڈ بھی کافی سارے ملے ہیں, اور کافی ابھی کچھ دن پہلے مجھے ایک اور ایوارڈ انہوں نے دیا ہے ESPR نے. اچھا, ماشاء اللہ. تو یہ ایوارڈ صرف یہ ہے کہ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, اور پاکستان میں پچھلے جب سے میں پیدا ہوں میرے پورے خاندان میں کسی کے اوپر ایک FIR تک نہیں ہے. بہت ہی خوبصورت, یعنی کسی کا آپ کا کرمنل ریکارڈ نہیں ہے. ہمارے اللہ کا بڑا احسان ہے کہ پورے دادا سے لے کے آج تک کوئی ایسا ہمارے اوپر کسی فرد کے اوپر پرچہ نہیں ہے یا کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ, تو یہ چیزیں پھر وہ پورے گورنمنٹ بھی دیکھتی ہے اور ساری چیزیں دیکھ کے پھر یہ ایوارڈ بھی ملتے ہیں اور ساری چیزیں. جی, درشن سنگھ, ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ اقلیتی برادری میں یہ جو آپ کا بزنس بھی ہے ساتھ گارمنٹس کا لبرٹی مارکیٹ میں, تو اس میں آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کاروباری حوالے سے؟ کاروباری حوالے سے دیکھو, جیسے پچھلے کئی سالوں سے پاکستان کرائسس میں جا رہا تھا اور ہم بھی کرائسس میں گئے, کووڈ میں بھی ہمارا بزنس ٹف بالکل زیرو ہو گیا تھا. تو یہ کرائسس تو یہ اللہ کی طرف سے ہی ہے, یہ نہیں کہ یہ صرف میری, باقی ایز اے سکھ میرے اوپر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ میں الحمدللہ مجھے اپنے لبرٹی مارکیٹ میں بھی زبردستی انہوں نے جنرل سیکرٹری بنایا ہوا ہے مارکیٹ والوں نے,
کہ آپ کا اصل رسوخ ہے تو مارکیٹ میں ہم جنرل سیکرٹری کی ضرورت ہے، تو انہوں نے مجھے زبردستی، میرے ساتھ سہیل سرفراز معین صاحب ہیں جی، تو وہ میرا پریزیڈنٹ ہے اور میں ان کا جنرل سیکرٹری ہوں. اچھا، تو انہوں نے مجھے زبردستی بنایا تھا کہ آپ مارکیٹ میں اللہ نے اتنی عزت دی ہوئی ہے، اور سنگھ بردرز کے نام سے آپ نے بات کی کہ آپ کا بزنس ہے، میرا نام بزنس ہے سنگھ بردرز کے نام سے. بالکل، بہت ہی خوبصورت آپ کی ساڑیاں بڑی فیمس ہیں آپ کی پنجاب میں، لاہور میں. کا کام ہے ہمارا، تو آپ کو تو پتہ ہے آپ ہمارے کسٹمر بھی. بالکل بالکل، بہت ہی خوبصورت ساڑیاں. بلکہ ناظرین آپ لوگ جائیے گا ابھی سنگھ درشن صاحب جس طرح آپ نے کہہ دیا، لگتا ہے مجھے بھی آگے کچھ خرچہ کرنا پڑے گا، لیکن میں شیخ ہوں کیا کروں، مجھے سوچنا پڑے گا. آپ کو ہم اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیں گے. اچھا میں سمجھتا گفٹ دیں گے. ہاں تو وہ آئی ہی ہے، گفٹ دیں گے اور آپ ایکسٹرا جو شاپنگ کریں گے اس کو. اچھا درشن سنگھ، یہ بتائیے گا کہ آپ سکھوں اور مسلمانوں کے تاریخی تعلقات کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھو آپ کو ایک چیز، ہمارا سب سے مین جو جگہ ہے گولڈن ٹیمپل، ساتھ ہی ہمارا اکال تخت ہے. اکال تخت وہ جگہ ہے جیسے آپ کہ یعنی مکہ یا مدینہ سے کوئی پیغام جاری ہوتا ہے تو اسے پورے، اچھا اس طرح سے، اس طرح سے اکال تخت ہے. جی، ان اکال تخت صاحب کے گولڈن ٹیمپل کا جو سنگ بنیاد رکھا حضرت سائیں امیر صاحب نے رکھا. جی، حضرت سائیں امیر صاحب کو ہمارے گرو صاحب نے کیوں بلایا تھا، یہ ایز اے سکھ مسلم دوستی کا میں ایک آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اس لیے بلایا تھا کہ ہمارا ریلیشن ایک دوسرے کے ساتھ اور قریب ہو. حالانکہ وہ خود بھی سنگ بنیاد رکھ سکتے تھے. انہوں نے 100 بندوں کے ساتھ شاہی سواری دے کے، اور انہوں نے امرتسر سے لاہور آ کے سائیں امیر صاحب کو ایز اے جیسے آنر دے کے اور شاہی سواری پہ وہ لے کے گئے. تو یہ مسلم اور سکھ دوستی کا ایک پیغام تھا. اور آج بھی ہمارے دوست کئی درگاہوں کے ساتھ ہماری دوست وہ گدی نشینوں کے ساتھ دوستیاں ہیں. اور میرے اکثر دوست سارے 98% میرے سارے دوست مسلمان ہیں. اچھا، تو میری گیدرنگ سارے مسلمانوں کے ساتھ ہیں. صحیح. اور یہ نہیں ہے کہ یہ بابا گرو نانک دیو جی نے بھائی مردانہ جی کو ساتھ رکھا تھا، بھائی بالا جی کو رکھا تھا. تو پاکستانی گلدستہ ہے، اس میں ہندو سکھ مسلم کا کوئی مجھے فرق نظر نہیں آتا، اور ایک گلدستے میں ہم سارے پھول ہیں. درشن صاحب نے کہا کہ ان کے 96% دوست پاکستانی ہیں اور مسلمان ہیں، اور میرے 60% جو کلائنٹس ہیں وہ پنجابی سردار ہیں. اچھا، کینیڈا تو، اور یہ بھی میں نے بہت سنا ہے نا، ماشاءاللہ بڑی انٹلیکچوئل کنورسیشن ہو رہی ناظرین کی. یہ جو اسپیشلی یہ سرداروں کے بارے میں بڑے آپ کو پتہ ہے بڑے وہ لطیف ہو لیتا ہے. اور اچھا شیخ جو کمیونٹی ہے ان کے بارے میں، حالانکہ شیخ جو کمیونٹی ہے وہ بھی بزنس میں بہت لیڈ کرتے ہیں ہر جگہ پہ. آپ دیکھیں گجرانوالہ گجرات اور ہمارے جتنے آپ کو پتہ کیسے بنتے ہیں؟ کیسے بنتے ہیں؟ بڑا سمپل ہے. جب ہم سپانسر نہیں کرتے تو ہم پہ جھکتے لگاتے ہیں. جب ہم سپانسرشپ روکتے ہیں نا تو ہمیں دیکھنے کا تو شوق ہے ایسے سوشل میڈیا اور ڈرامے وغیرہ. انویسٹمنٹ کی بڑی خوبصورت بات ہو رہی ہے. آپ یہ بتائیے ہمارے ناظرین کو کہ محفوظ پاکستانی اپنی جو انویسٹمنٹ ہے محفوظ انویسٹمنٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، کینیڈا میں آپ کی سیف انویسٹمنٹ ہے. ہمارے پاس بہت سے لوگ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ میں وہاں پہ انویسٹمنٹ کروں گا لیکن میں وہاں پہ آنا نہیں چاہتا، میں یہاں پہ بہت بزی ہوں، میرا دبئی میں میرے پاس دبئی میں کاروبار ہے، میرے پاس یہاں پہ ہے، میرے پاس پلازا ہے، میرے پاس فلاں ہے. ہم کہتے ہیں جی اوکے، یہ ایک دنیا کا فارمولہ ہے پوری دنیا میں، اسے کہتے ہیں مینجمنٹ فارمولہ. ہم کیا کرتے ہیں، ہمارے پاس مینجمنٹ ٹیمز ہیں. آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی انٹرنیشنلی، آپ کا ایک کانٹریکٹ سائن ہوتا ہے، وہ لیگل کانٹریکٹ ہوتا ہے. آپ کی وہاں پہ انویسٹمنٹ ہے، دیٹ از یور انویسٹمنٹ. وہاں پہ ہم مینجمنٹ ٹیم ہائر کرتے ہیں جو کہ آپ کے بزنس کو مینیج کرتی ہے. آفٹر آل ایکسپینسز وہ اپنے مینجمنٹ لیتے ہیں، اور بقایا جتنی منی ہے وہ آپ کے سیٹ اکاؤنٹ میں یا تو ٹرانسفر ہو جاتی ہے یا ڈپازٹ ہو جاتی ہے. تو اس طریقے سے آپ کی بہت سیف انویسٹمنٹ ہے. اور اس کے لیے ہر بندے کے لیے میں نے جیسے کہا تھا کہ ہم ایک میٹنگ کر کے ہر بندے انویسٹرز کے ساتھ اس کے لیے بنا سکتے ہیں کہ اس کے لیے کون سا پورٹ فولیو کیسے چلے گا. جیسے میں نے ابھی ایک پلازا وہاں پہ میرے پاس آیا کہ جی پلازا بیچنا ہے، تو میں نے جب پلازے کو لانچ کیا تو میرے پاس 135 لیڈز آئیں، اس میں سے 100 سے اوپر لیڈ صرف پاکستان سے آئی ہیں انویسٹرز کی.
अच्छा, वो कह रहे हैं जी हमारे पास ये वाला प्लाजा है, ये वाला हाउसिंग प्रोजेक्ट, हम बेच के पाकिस्तान से पैसे वहाँ पे लेके जाना चाहते हैं, हमें बताएं कि कैसे किया जा सकता है। तो हमने उनको यही ऑफर दिया कि अगर आप वहीं पे रहना चाहते हैं, आप इन्वेस्टमेंट करें, मैनेजमेंट टीम उसको रन करेगी, आपका एक कॉन्ट्रैक्ट होगा बिटवीन द बायर सेलर एंड द मैनेजमेंट टीम। तो इस तरह हर एक के लिए डिफरेंट बहुत अच्छी तरीके से आप सेफ्टी के साथ अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। जी। अच्छा दर्शन सिंह, हमारे मेहमानों नहीं दोबारा से। जी दर्शन सिंह, हमारे नाजरीन को ये बताइएगा कि पाकिस्तानी सिख बरादरी जो है, ये जो मजहबी एतबार से इसको कैसे देखा जाता है और आप इसमें क्या महफूज फील करते हैं और मजहबी आज़ादी आपको हासिल है? देखो पाकिस्तानी सिख जो है ना, आप पूरी दुनिया में सिख देख रहे हैं जी। और फिर पाकिस्तान और जैसे आप ईरान में देखें या मुस्लिम कंट्री में जो सिख हैं वो अपने मज़हब पे बहुत पुख्ता है। पर उसके अलावा हमारे जो बर्मिंघम और ये जो लंदन साइड मैं वो उसी साइड पे आ रहा हूँ। जी। दूसरे मुल्कों में जैसे कनाडा में आप सरदार देखोगे, ये शेख साहब बैठे हैं, इनसे ये वो तो उन्होंने अपने बाल काटे होंगे क्योंकि हमारे उसमें मना है। बहुत सी चीजें हैं जो जैसे वो वहाँ पे सारे शराब में होते हैं और यहाँ पे नशों में होते हैं, यहाँ पे वो सीन नहीं है। जैसे हमारे दूसरे साइड पे इंडियन पंजाब में उनकी गवर्नमेंट की पॉलिसी थी और उन्होंने सब लोगों को शराब पे लगाया हुआ है और एक 2 नंबरी सी बनी हुई है कि पूरे सरदार बगैर शराब के रह नहीं सकते। ये गलत अफवाह अच्छा, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में जो सरदार हैं और जितने भी सिख हैं वो अपने मजहब पे पुख्ता हैं। हाँ, जैसे उन कि आप देखें ना 2 नंबरी होगी और ना कोई ऐसी चीज होगी आपको जो पाकिस्तानी सरदारों में नजर आए। मैं आपको एक ना बड़ा अच्छा वाक्य सुनाता हूँ सरदारों का। दर्शन जी, मैं जर्मन था तो एक जगह पे मैं जा रहा था तो मेरा आगे सरदार था, तो सरदारों पे आपको पता लतीफे पड़े हैं, तो हम शेखों पे तो हैं लेकिन शेख जब सरदारों पे लतीफे सुनाते हैं तो बड़ा मजा आता है। अच्छा, वो हमारे टैक्सी ड्राइवर सरदार था, तो हम लोग उसी चाव में ये जो वाक्य मेरे साथ हुआ, ये जर्मन से हम लोग गए न्यूयॉर्क गए, तो न्यूयॉर्क यानी हम लोग वैसे गए थे ट्रिप पे, तो वहां पे ना आगे सरदार एक ड्राइव कर रहा था, तो हम उसी ले में ना वैसे बातें करते रहे। तो जब हम उतरे ना तो सरदार ने मुझे ना $5 वापस दिए मुझे। कहता जी तादा नाम शेख है? मैं कहा हाँ जी। कहते ये $5 ले लो, अपने मरण तक संभाल के रखना, अगर जिंदगी च कदी थानू कोई सरदार भीख मंगता होया मिलेगा ना, ये हम दे देना। और आज तक मेरे को $5 दिए। अच्छा, मैं दुनिया के 76 मुल्क पे फिर चुका हूँ। अच्छा। सरदार आपको कभी भीख मांगता नहीं मिलेगा। पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में सरदार भीख मांगता नहीं मिलेगा, नंबर 1। नंबर 2, सरदारों के गुरुद्वारे में 24 घंटे ताज़ा लंगर मिलेगा, ये ताला नहीं लगाते। अच्छा, ये ताला नहीं लगाते, 24 घंटे ताज़ा लंगर मिलेगा। और इसमें आगे बात कर दूँ, बहुत ही खूबसूरत बात। और बहुत ही तीसरी बात यह है कि जैसे इन्होंने बहुत अच्छी बात की कि ये रिलीजियस हैं। बाबा गुरु नानक का एक ये भी कहना है कि तुम्हारे शरीर से बदबू नहीं आनी चाहिए। इन्होंने ये बहुत अच्छी बात की कि वहाँ पे सिख जो हैं उनसे सिगरेट की भी स्मेल आ रही होती है, शराब की भी आ रही होती है। यहाँ के सिख को ये सारी फैसिलिटीज़ होने के बावजूद वो ये नहीं, पता नहीं क्यों नहीं कर रहा। इसका सारा क्रेडिट जाता है पाकिस्तानी एनवायरनमेंट के ऊपर, पाकिस्तानी माहौल के ऊपर। यहाँ पे जो इस्लामी माहौल है, इनके पास भी चांस है, लेकिन ये कहते हैं यार हमने जाके इन लोगों में बैठना है। हाँ। ये लोग पसंद नहीं करते। तो इसलिए भी ये बहुत अच्छी बात है, और इसका क्रेडिट जो है ये इनको भी जाता है और आपके पाकिस्तान के एक एनवायरनमेंट को भी जाता है। और वो $5 मेरे पास अभी भी पड़े हैं। ये जो $5 की बात कर रहे थे, हमारे सिखिज्म में क्या है कि हम जैसे अब 2.5% ज़कात देते हैं, हम 10% देते हैं। और 10% हम देखते हैं कि हमारे पहले अपनी फैमिली में कौन है, उसके बाद अपने गली में कौन है, और फिर उसके बाद हम आगे बाहर जाते हैं। तो इस चीज़ से फिर ये देखते देखते कहीं अगर हमें जगह नहीं मिलती तो हम आगे बाहर दे देते हैं। पहले हम अपनी फैमिलीज में देखते हैं कि कौन गरीब है। फिर ये नहीं है कि हमने 10,000 दे दिया, लाख दे दिया, 2 लाख दे दिए। हम उसके लिए कोशिश करते हैं कि एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट करें और वो आगे देने वाला बने।
یہ صرف سوچ کرنی چاہیے کہ دیکھو ہم کسی کا گھر پیسے دے کے ہم خراب نہ کریں. اگر آپ پیسے دیتے ہو تو وہ اس کا 1 دن 2 دن 4 دن چل جائے گا, لیکن آپ اس کو کمیونٹی مل کے اور اس کے لیے ایک چھوٹا سا بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ بزنس آگے وہ کچھ عرصے بعد وہ کرنے کا بن جاتا ہے. درشن جی میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. میرا ایک فارمولا اپنا ہے, ڈونٹ گیو دیم فش, ٹیچ دیم ہاؤ ٹو کیچ دا فش. اٹس ویری امپورٹنٹ. ان کو یہ نہ دو, اس کو پیسے نہ دو, اس کو ایک ریڈی لگا دو, ایک چھوٹی سی دکان لگا. نہیں آپ وہی کہہ رہے ہیں, آپ بھی وہی کر رہے ہیں. میں اپنی کمیونٹی کو ایک میسج دے رہا ہوں, میں اپنی کمیونٹی کو میسج دے رہا ہوں کہ ہمارا جب آتا ہے رمضان آنا ہے, ہم نے آٹے کے توڑے یہ 500 توڑا اکٹھا کر کے دے رہے ہو, اس سے بہتر ہے کہ 3 بندوں کو چھوٹی سی دکان لگا دو تاکہ اگلے سال وہ بھی زکوٰۃ دیں. بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو ہنر سکھانا جو ہے وہ بہت ضروری آپ 500 آٹے کے توڑے, 500 آٹے کے وہ سارا کچھ کر رہے ہو, اس سے 3 بندوں کے گھر روزگار کا ذریعہ بنا دو. کئی لوگ شو آف کرتے ہیں کہ یار میں نے اتنے 1000 بندوں کو لائن پہ لگا کے آئی ڈی کارڈ لے لیا اور ان کو لائنوں پہ لگا کے آٹے دے دیے. یہ بالکل نہیں کرنا. یہ آپ کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ یہ سب کی طرف ہے. دیکھو میرے اپنے بزنس مین ہیں, میں ان کے نام لے سکتا ہوں یہاں پہ, کہ وہ ہر سال رمضان میں 1000 آئی ڈی کارڈ اکٹھے کر کے اور پھر ان کو لائنوں میں کھڑے کر کے اور ان کو اپنے ویڈیو بناتے ہیں کہ میں اتنا آٹا دے رہا ہوں, اتنے دالیں دے رہا ہوں. یہ ہم بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے کبھی ہم نے اتنا ویڈیو بنائی. لیکن آپ اس کی جگہ پہ 2 4 6 بندوں کو بزنس لگا دیں, 2 لاکھ روپے کا چھوٹا سا کام. ایک ریڈی لگوا دو, سموسے بیچ رہا ہے, ایک دہی بلے بیچ رہا ہے, ایک فروٹ چاٹ بیچ رہا ہے, اور یہ ہو جائے گا کہ وہ اگلے سال خود زکوٰۃ دے گا. 1 سال 2 سال بعد یہ ہے, اس لیے یہ فارمولا پاکستانی گورنمنٹ کو آپ دو. یہ دیکھیں کہ یہ تمام وہ خوبصورت باتیں ہیں جس پہ اگر ہماری عوام اور ہمارے لوگ اس پہ عمل کر لیں تو میرے خیال سے اس معاشرے سے بہتر ہم پوری دنیا میں معاشرہ ڈیولپ نہیں کر سکتے. بہت ہی خوبصورت بات ہے, اور یہ تمام چیزوں سے جو میں نے آغاز کیا وہ یہی تھا کہ انسانیت کا مذہب سب سے خوبصورت اور سب سے بڑا مذہب ہے, اور بالکل اویئرنیس بالکل ساتھ ساتھ دیتے ہیں کہ پازیٹیو رہیں اور اچھی چیزیں جنریٹ کریں. ان کے پاس اویئرنیس نہیں ہے تو ہمیں کچھ نہ کچھ اویئرنیس دینی چاہیے. ہم نے پچھلے 5 سال میں بہت سے پانی کے کنویں لگوائے ہیں جی آپ کے انٹیریئر سندھ میں اور ساؤتھ پنجاب میں. میں آج تک وہاں پہ گیا بھی نہیں جی, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ دی ہوئی صلاحیت سے جو بھی کر سکتے ہیں وہ کیا. پر آپ نے شیخ صاحب یہ چیک ضرور کروانا ہے کہ وہاں پہ, کیونکہ یہاں پہ کچھ وہ سولر پینل اتار کے لے گئے. مجھے بھی مجھے ایسا کچھ یاد پڑتا ہے کہ کسی نے 2 سولر پینل اتار کے لے گئے, ان کا فون آئے گا یہ سولر پینل اتار کے لے گئے. وہ شیخ صاحب آپ نے جا کے چیک ضرور کرنا ہے, کیونکہ جب بھی آپ کچھ چیریٹی چیزوں کے لیے کریں تو آپ یو کین ٹرسٹ ایوری ون نا, تو آپ کو یہ ضرور کچھ چیک کرنا چاہیے کہ کیا آپ کے پیسے رائٹ جگہ پہ لگے. تو اس کے ساتھ ہی ہماری خوبصورت باتوں کا سلسلہ جاری ہے. ملتے ہیں بریک کے بعد. صبح کا ستارہ صرف پلف ٹی وی پر. ویلکم بیک ناظرین, چلتے ہیں ہم اپنے مہمانوں کی جانب. سردار درشن سنگھ یہ بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ کرتارپور راہداری کھلنے سے کیا فوائد حاصل ہوئے اور آپ کی کمیونٹی اس کو کیسے دیکھتی ہے, اور جو ہمارے لوگ جو اوورسیز سردار سکھ کمیونٹی ہے ان کو کیسا لگتا ہے پاکستان آ کے؟ اچھا, کرتارپور راہداری بہت اچھا ایک پروجیکٹ تھا. یہ پچھلے 25 سال سے اس کے اوپر کام ہو رہا تھا, اور قدرتی بات تھی کہ باجوہ صاحب نے ایک حوصلہ کیا اور عمران خان کے تھرو اور جو سدھو کے تھرو انہوں نے وہ بارڈر کھولا, اور وہ گرودوارہ بھی بہت خوبصورت بنایا. اور 10 مہینے کے اندر جو جتنی کنسٹرکشن ہوئی ہے اور وہ جتنے کام وہاں پہ ہوئے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ اگر گئی ہوگی تو آپ کو اندازہ ہوگا جی بالکل, کتنا بڑا گرودوارہ. I've been there. اور ننکانہ صاحب کا وہ بھی وہاں بھی بہت خوبصورت ہے. یہ گرودوارہ جب سے بنا ہوا ہے تو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جو علیحدگی تھی, جی جو 70 سال سے نہیں ملے تھے, وہ فیملی آج آ کے گرودوارہ کرتارپور صاحب میں وہاں سے یہ سکھ جو آتے ہیں اور یہاں سے ان کی فیملی جو مسلم رہ گئی ہیں وہ آپس میں ملتے ہیں. اور جو ہمارے یہاں پہ سردار ہیں جن کی آدھی فیملی ہے وہاں پہ, وہ بھی وہاں پہ کئی اگر سالوں میں ویزے نہیں ملتے تو وہ جا کے وہاں پہ 2-4 گھنٹے کے لیے مل سکتے ہیں, اور وہ اپنے جتنی خوشیاں غمیاں ہیں وہ آپس میں گلے لگا کے وہ ان کی خواہشات وہ ساری چیزیں پوری ہو جاتی ہیں. یہ گرودوارہ وہ گرودوارہ ہے کرتارپور صاحب کے
बाबा गुरु नानक देव जी के 18 साल और 7 महीने खेती बाड़ी उन्होंने वहाँ की है। अच्छा और वहाँ पे वो रहे हैं और आखिरी रसूमात भी बाबा गुरु नानक देव जी की वहीं पे हुए थे। अच्छा। और ये लोग वहाँ बड़ी पे हिस्ट्री है इसकी। बहुत हिस्ट्री है इसकी। और वहाँ पे गुरुद्वारा जहाँ पे कॉरिडोर बना है उसके साथ ही गुरुद्वारा था, उसके ऊपर दूरबीनें लगी थी। तो लोग वहाँ के जो इंडियन साइड से दूरबीनों से ही गुरुद्वारा देखते थे। और वो आज रेल में आके लाइव देखते हैं तो वो खुशियाँ आप देखो, आपको मक्का मदीना मिले कि आप जाओ और डेली आओ। तो ऐसी ही सारी चीजें हैं। हमने उनको देखा है कि वो बहुत खुश होते हैं और बड़ा वो रोने लग जाते हैं। और फिर पाकिस्तानी मिट्टी से वो बहुत प्यार करते हैं। हाँ, तो उनके लिए तो बहुत आसानी है। अच्छा, अगर आप दर्शन सियासत में आए तो आपका पहला कदम क्या होगा और इस टाइम आप किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं? मैं देखो कैंडिडेट हूँ मुस्लिम लीग नून का, MNA का भी और MPA का भी। इस गवर्नमेंट जो अभी गवर्नमेंट बनी है इसके लिस्ट में मेरा नाम था, तो मेरी बदकिस्मती थी कि मैंने स्क्रूटनी नहीं करवाई। अच्छा। और मैं नहीं बन सका। तो इसका मतलब कि सियासत में आपका रुझान और ध्यान है? जी, मैं बेसिकली एक सियासत में मेरा काफी अरसे से है लगाव भी है। और मियाँ फैमिली के साथ मेरी बहुत अच्छे रिलेशन है। जी, आप मियाँ साहब खुसूसी मियाँ साहब के साथ मेरा बहुत प्यार भी है, उनका मेरे साथ बहुत प्यार है। और वो मेरी सियासत सिर्फ नवाज शरीफ तक की है। अच्छा। नवाज शरीफ के प्यार में सियासत है। अच्छा, बहुत ही खूबसूरत बात। अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा हमारे नाजरीन को कि कनाडा में कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट इसके हवाले से कि अगर लोग उस साइट पर जाना चाहें तो उनको कितनी अमाउंट रिक्वायर्ड होती है, कितने पैसे होने चाहिए तो वहाँ पे वो कंस्ट्रक्शन साइट में आ सकते हैं? जो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स होते हैं वो मल्टी मिलियन के होते हैं। ये छोटे प्रोजेक्ट नहीं होते, ये बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं। 5 मिलियन से लेके 500 मिलियन तक के होते हैं। तो बाकी ये है कि डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ द बिजनेस है। बहुत से लोगों के पास यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल बैकग्राउंड होता है, तो यहाँ के बैंक, इंटरनेशनल बैंक जैसे चाइनीज बैंक है, कोरियन बैंक है, ये वाले बैंक जो हैं वो उनको फंडिंग कर देते हैं विद लो इंटरेस्ट रेट पे, लो अपना इन्वेस्टमेंट के ऊपर। लेकिन यहाँ पे जैसे इन्होंने अभी बात की पॉलिटिकल की, मेरी खुशकिस्मती है कि मैं भी मुस्लिम लीग नून में ही मैं वहाँ का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ कनाडा में। तो हम लोग वहाँ पे काफ़ी काम कर रहे हैं। और उसके साथ साथ मेरा वहाँ पे कंजर्वेटिव पार्टी है, उसके साथ हम लोग काम कर रहे हैं। हमारे बहुत से दोस्त वहाँ पे लिबरल में हैं और अब नए जो दोस्त आ रहे हैं हम उनको कंजर्वेटिव में लेके आ रहे हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि वहाँ की लोकल पॉलिटिक्स में भी हमारी आवाज़ हो, ताकि हम अपने मुल्क की प्रेजेंटेशन कर सकें और हम एक ब्रिजिंग कायम कर सकें। हमारी बदकिस्मती ये है कि बहुत से लोग जो हम लोग लेके आते हैं उन्हें हम उनको बाइस्ड कर देते हैं। मैं फॉर एग्जांपल मैं उसको लेके आता हूँ कि ये मियाँ साहब हैं, इनसे मिलें, लेकिन मैं उसके साथ अगर पीपल्स पार्टी या PTI या जमात इस्लामी के ख़िलाफ़ करता हूँ तो मैं बेसिकली पाकिस्तान के बाइस्ड कर रहा हूँ उनको। हमें जब उन लोगों को लेके आना होता है तो हमें पाकिस्तान के लिए ब्रिजिंग करनी है, ना कि पार्टी ब्रिजिंग करनी है। शेख साहब, ये बताइएगा कि ओवरसीज़ कैनेडियन पाकिस्तानी होने के नाते हमारे पाकिस्तानियों के लिए जो वहाँ पे ऑल ओवर जो कैनेडियंस हैं, जो ओवरसीज़ हैं, वो कैसे हेल्पफुल हो सकते हैं? और ये सुनने में आता है कि बहुत सी जो है बहुत सा पैसा बाहर से आता है, पाकिस्तान की हेल्प भी करते हैं, बिजनेस भी ओपन करके देते हैं। तो ऑल ओवर आप वहाँ की जो कम्युनिटी है, जो कैनेडियन कम्युनिटी है, उसको कैसे देखते हैं इस हवाले से? ऑल ओवर कैनेडियन कम्युनिटी जो है ना, ऑल ओवर पाकिस्तानी कम्युनिटी, जी, जब वो जाते हैं तो वो तो रुपयों और डॉलरों की तकसीम में फर्क जो हो जाता है। जब 3-4 साल के बाद दैट इज द वन ऑफ द बिगेस्ट चैरिटी डोनर कम्युनिटी है। बहुत बड़ी डोनर कम्युनिटी है। जब भी उन्हें पता चलता है कि पाकिस्तान में ये चीज़ हो रही है तो वो सिंगल वॉइस के ऊपर वहाँ से मल्टी पैसा हम लोग इकट्ठा कर लेते हैं, अच्छे पैसे जमा करके बेचते हैं कि भाई अगर कहीं पे हॉस्पिटल बन रहा है, कहीं पे कोई आइस के लिए मतलब डिफरेंट सोशल सेक्टर में डिफरेंट तरह से रिलेट करा करते हैं और हेल्पफुल रहते हैं। जैसे मैंने अभी आपको कहा था कि हम पानी के कुएं लगवाए हैं, मैंने अकेले। पर शेख साहब, आपने चेक जरूर करके आने हैं, क्योंकि पिछले दिनों किसी ने बनाया था और पैसे दिए थे तो फिर पता चला कि कोई पानी के जो है ना वो नहीं लगा हुआ, लेकिन आपने बस जाना है और आपने चेक करना है वहाँ पे। मैं खुद गया हूँ थरपारकर, जी, ये थरपारकर में 4 कुएं लगवाए हैं। सैलाब आया था तो हमने 450 घर अपने
खुद बनवाए हैं। हमारे ग्रुप है लाहौर MCF लायंस क्लब, और उसमें मैं भी काफी दफा विजिट कर चुका हूँ। जी। हमने 2 कमरे और एक किचन और एक अटैच बाथ, जी। उनको एक करने, और 450 घर हमने खुद बना के, ब्यूटीफुल। और हर दफा हम खुद गए। जी जी, सरदार साहब ये बताइएगा कि अगर आप कहीं रहना पसंद करें तो इंडिया, पाकिस्तान और जो पंजाब है, इंडियन पंजाब या फिर पाकिस्तान का पंजाब, कहाँ रहना पसंद करेंगे? मुझे इंडिया पंजाब तो पहले वो इंडिया वीजा नहीं देता। अच्छा सही हो गया। पॉलिटिक्स और एज ए क्या आर्मी के साथ मेरी तस्वीर सुना है सिख कम्युनिटी जो है वो खाने पीने की बड़ी शौकीन होती है और इनका जो दस्तरखान बड़ा ज़बरदस्त होता है। तो आप लाहौर की रहायशी हैं और पेशावर में भी आपका आना जाना होता है, तो कौन सी ऐसी डिश है जो आपको बहुत पसंद हो? देखो पाकिस्तान में फिर लाहौर जैसे खाने और गुजरांवाले जैसे खाने हैं ही नहीं, पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं है। और आप लाहौर 6 महीने डेली एक नए रेस्टोरेंट पे जाएं और एक नया खाना ट्राई करें तो आपको नया खाना मिलेगा। और लाहौर जैसे खाने मेरे ख्याल से कहीं पे भी नहीं है, क्योंकि ये गोश्त और हम लोग, मैं इसका एक पंजाबी में शेख साहब अभी आप प्रोग्राम से पहले हमें कोई एक वो लतीफा समथिंग सुना रहे थे सिख कम्युनिटी का, वो तो सुनाए हमारे नाज़रीन को। लाहौर ये इन्होंने जो बात की है ना खाने की, हाँ जी, हम लोग ना डाइटिंग शुरू करते हैं। हाँ जी, हम लाहौरी हैं, तो दर्शन साहब तो KPK से आए हैं, तो मैं तो जमपल और मेरा पिंड भी लाहौर, मेरा शहर भी लाहौर। तो जब हम लोग करते हैं ना डाइटिंग शुरू कर देते हैं, तो एक पंजाबी में फिक्रा बोलते हैं, यार सोनी चीज़ा देख के मूल मूत दी, अच्छा जीप मूत दी। तो इसका मतलब होता है कि पानी इतना ज्यादा आता है कि रुक ही नहीं सकता। तो आप लाहौरिया डाइटिंग नहीं कर सकता। मैं डाइटिशियन हूँ, न्यूट्रिशनिस्ट हूँ, मुझसे बेहतर कौन जान सकता है। लाहौरिया डाइटिंग आप देखिए शेख साहब, लोग आते हैं कहते हैं डाइट प्लान दो, पर वो पाई नहीं मिस होने चाहिए। तो मैं कहती हूँ ये कैसे हो सकता है कि पाई मिस नहीं होंगे तो वजन 7-8 किलो कैसे कम होगा? अच्छा, आप पाई खा के आए हैं सुबह? और ये भी कहते हैं कि जो मर्जी कर लो, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਭੁਲੇਖਾ ਹੋਇਆ, मैं निहारी खाधी सी, सिर्फ 2 नाना देने। हाँ, 2 नाना। तो ये अल्लाह का बड़ा एहसान है कि आज मैं मेरा बेटा साथ आया हुआ है मेरे। जी जी। तो वो क्योंकि बॉर्न एंड रेज वहीं का है, तो उसने मास्टर्स किया था, तो मैंने उम्रे पे लेके गया कि अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए। तो फिर मैंने कहा पाकिस्तान भी आओ, अपनी ज़मीन देखो। आज मैंने उससे सुबह कहा था, मैं कहा बेटा वो नाश्ता बहुत कम करे, मैं कहा बेटा तुम लाहौर में हो, ब्रेकफास्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ का एनवायरनमेंट ऐसा है कि तुम लक्कड़ हजम पत्थर हजम है, बेटा खाते रहो इसमें आनंद रखो। 4 घंटे बाद यहाँ पे भूख लग जाए, मुझे तो कभी गाजर का हलवा, कभी कुछ। और आप तो दर्शन सिंह जिस जगह पे आप बैठे हैं, आपके तो इर्द गिर्द बहुत ज्यादा स्ट्रीट फूड बहुत कमाल है। लिबर्टी का तो बड़ा फेमस स्ट्रीट फूड है। रोड पे देखें हर ब्रांड है, हाँ, हर खाने की। मैं कहती हूँ जो इंसान अफोर्ड कर सकता है उसके लिए भी खाने मौजूद है, और जो नहीं कर सकता उसके लिए भी बड़े मजेदार खाने मौजूद हैं। तो ये सबसे खूबसूरत चीज है। खाना खा सकते हो, ये पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं खा सकते। जी जी। ये आप कनाडा जाएं, अमेरिका जाएं, बिल्कुल, बहुत $15 से कम आपको खाना नहीं मिलता है ही नहीं। ठीक है, $20 तो शेख साहब आप एक चीज लगाएं, 6000 रुपए हो गया। 6000 रुपए यहाँ पे 100 रुपए बिल्कुल ऐसे ही। आप लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तान में महंगाई बहुत नहीं, पाकिस्तान में महंगाई पाकिस्तान में वाकई नहीं है, नहीं है, बिल्कुल आप नहीं। पूरी दुनिया घूमे तो आपको एहसास होगा कि पाकिस्तान में कितनी सस्ती चीजें हैं। $2 की वहाँ पे पानी की बोतल है, बिल्कुल तो ऐसे यहाँ पे 50 रुपए। एक्चुअली टर्किश लीरा बहुत ऊपर है, सारे बहुत सी चीजों के इस पाकिस्तानी जो है वो कम्युनिटी और पाकिस्तानी एनवायरनमेंट बहुत ग्रोथफुल है। शेख साहब ये बताइएगा कि आपने अभी प्रोग्राम से पहले आप सिख कम्युनिटी का एक लतीफा सुना रहे थे, तो हमारे नाज़रीन शेखों के घर अगर टीवी लगा हो ना, तो अपने पंखा बंद कर देते हैं, क्योंकि वो कह रहे टीवी में चल रहा है, क्यों बिजली खर्च कर रहे हो। अब शेख साहब देखिए जी, दर्शक साहब ने तो प्लेंटी स्ट्रोक मार ही दी है। तो ये हमारी मैं आपको एक लतीफा बड़ा अच्छा सुनाता हूँ। हाँ जी। और ये रियल वाक़या है, ये लतीफा नहीं है, ये रियल वाक़या। हाँ, एक लड़का था, उसने मस्तांग ली, तो वो 5 बंदे थे, तो जवान लड़के थे। वहाँ पे हमें हम्बर काट लिया वहाँ पे। तो वो जी रात का वक्त है, वो उसने गाड़ी निकाली और उसने तेजी से चलाना शुरू किया। आगे रेड लाइट आई, उसने उसको क्रॉस कर दिया। बाकी लड़कों ने क्यों कर रहे हो? कहता असी सरदार हैं, असी सिंह गया, असी शेर हाँ। फिर अगला गया, फिर रेड लाइट को क्रॉस किया। वो कहता रेड लाइट है, असी सिंह, असी शेर, असी सरदार हाँ।
चौथी लाइट क्रॉस कर दी, 5वीं लाइट ग्रीन थी, खड़ा हो गया, कहता है की होया, कहता उधरों कोई शेर आ गया थी की करांगे। अच्छा ये खुद मैंने एक जोक लगाया था, मैं मॉल रोड के ऊपर जा रहा था तो मैंने इशारा क्रॉस किया, अच्छा उन्होंने मुझे रोक दिया, उन्होंने कहा मैं कैसे ਉੱਥੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੈੱਡ ਲਾਈਟ ਤੇ ਉਹਨੇ ਐ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਕਿੱਧਰੋਂ ਆਏ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਾਓ ਸਰਦਾਰ जी। ये मेरे साथ हुआ खुद। अच्छा माल रोड के ऊपर, ये काफी पुरानी बात है, कोई 15 साल पुरानी बात है, तो वैसे जोक मेमोरी अच्छी है आपकी, 15 साल पुरानी बात भी याद रहती है। तो ये चीजें उन्होंने याद की रेड लाइट, इसलिए मुझे याद आई कि मैंने खुद ये किया हुआ है कि चलो। जबरदस्त, बहुत ही खूबसूरत। आखिर में सिर्फ बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही खूबसूरत बातचीत जारी है। आखिर में अपनी सिख कम्युनिटी के नौजवानों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं पूरे सिर्फ सिखों को नहीं, पूरे पाकिस्तानियों को एक मैसेज दूंगा जी कि खुदारा आप एक दूसरे का ख्याल रखें और थोड़ा सा हौसला रखें। अगर रोड पे जाते हैं तो थोड़ा सा आप रोड को फॉलो करके दूसरे को रास्ता दो। हमारे यहाँ पे एक मसला क्या है कि हम कहते हैं कि हम उससे आगे चलें और वो इससे आगे, इसमें हम पीछे रह जाते हैं। एक दूसरे को रास्ता दो और हम्बल दरगुजर से काम चलाओ और पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा है। मतलब आप चाहते हैं कि पॉजिटिव रहें, इंटरनल एक्सटर्नल पॉजिटिविटी रिक्वायर्ड। बिल्कुल ऐसा ही है, और एक दूसरे को आप मौका दें काम करने में भी और रास्ता देने में भी, और सारी चीजें ऐसे ही पाकिस्तान तरक्की करेगा इंशाल्लाह। और बहुत जल्दी कुछ सालों के अंदर पाकिस्तान इंशाल्लाह बहुत ऊपर चला जाएगा इंशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत बात। शेख साहब ये बताइएगा कि हमारे नौजवानों के लिए और हमारे मुल्क के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे, स्पेसिफिकली जो कैनेडियन कम्युनिटी है उसकी तरफ से और अपनी तरफ से कुछ मैसेज दीजिएगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना गए ना, तो एक दफ़ा आप मक्के की सड़क पे खड़े थे तो रोना शुरू कर दिया। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि या रसूलल्लाह क्या हुआ है? कहता है मेरा वतन इधर है, तो मुझे वो देख के रोना आ गया। जब हम पाकिस्तान को देखते हैं ना तो हमें रोना आता है। खुशी इस बात की है कि वो हमारा मुल्क है। खुदारा यहाँ पे मजहबी मुनाफरत ख़त्म करे जी, खुदारा अपने बच्चों को पढ़ाएं, खुदारा अपने मुअल्लिम और असातिज़ा को वो तलीमी शऊर दें जिससे कौम बने। अपने मुल्क के टूरिज़म और नेचुरल रिसोर्सेज पे जाएं, क्राइम्स को नहीं क्रिमिनल्स को कम करें। जब क्रिमिनल्स कम होंगे क्राइम खुद बहुत कम हो जाएंगे। और लास्ट पे ये है कि लोगों का हक ना मारें। जब आप लोगों का हक मारते हैं ना, मुआशरा नहीं ग्रो करेगा। फिर जहाँ से लोग बाहर जाएंगे, फिर जहाँ से लोग यहाँ पे नहीं कोई रहेगा मुआशरा। बहुत शुक्रिया सरदार दर्शन सिंह आपका, और बहुत शुक्रिया शेख हसीब साहब आपका। आपने हमारे नाजरीन को बहुत काम की बातें बताई और बहुत ही इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम था। नाजरीन, जैसे कि आपने सुना और देखा कि जो ज़िंदगी होती है उसको बैलेंस लेके चलना चाहिए। ज़िंदगी हमेशा वही खूबसूरत, हसीन और मतवाज़न होती है जिसमें खुराक का भी बैलेंस तौर पे इस्तेमाल किया जाए और एक दूसरे के साथ मिल बांट के, मोहब्बत से, प्यार से उस तरह से चला जाए। कोशिश करें कि कम से कम हासदीन की जो लिस्ट है उसमें शामिल हो, और कोशिश करें कि पॉजिटिविटी जनरेट करें, क्योंकि पॉजिटिविटी जनरेट करने से ना सिर्फ आप खुद खूबसूरत होते हैं बल्कि आप माशरा भी बेहद खूबसूरत करते हैं। मिलते हैं आपसे अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सुख का सितारा सिर्फ पलिफ टीवी पर।